अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं परवेज रन। आज हम बात करेंगे कि इमरान खान न्यूट्रल्स पे इतना गुस्सा क्यों है। क्या न्यूट्रल्स इस साजिश को रोक सकते थे? क्यों इमरान खान रोज आए एक नया बयानिया लेके आता है? कभी मीडिया के सामने आके कहता है न्यूट्रल्स जानवर होते हैं, अगले दिन आता है कि न्यूट्रल्स साजिश को रोक सकते थे, फिर कहता है मैंने न्यूट्रल्स को बताया था कि एक साजिश हो रही है और इस साजिश को अगर नहीं रोका जाए तो मुल्क पीछे जा सकता है। पाकिस्तान का भी वही हाल हो सकता है जो श्रीलंका का है। फिर आके कहता है कि ऐसा हो सकता है कि एक घर के सामने एक चौकीदार खड़ा हो और चोर उसमें घुस रहे होते हैं और वो कहें कि मैं न्यूट्रल हूं। नाज़रीन, हम इन चीज़ों को अगर गौर से देखें, इमरान खान किसी हद तक सच है। इमरान खान का जो गुस्सा है वो भी किसी हद तक सही है, क्योंकि इसमें कोई शक नहीं है 1947 से लेकर 2022 तक हम देखते आ रहे हैं कि जो न्यूट्रल्स है यही लोग होते हैं, हुकूमत बनाते हैं, हुकूमत गिराते हैं। जब चाहे अपनी सरकार बना लिया, जब चाहे सरकार को गिरा दिया। इवन के इमरान खान के कई ऐसे कारकुन्स हैं वो मीडिया के सामने आके कहते हैं कि हमें पता है बाप का बाप कौन है। बाप हमें पता है कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी जो बलूचिस्तान में बनाई गई है, इस बात का मैं गवाह हूं। जब बाप पार्टी बलूचिस्तान में बना, इन लोगों ने इस्लामाबाद में अपने फ्लैग्स बनाने की कोशिश की, तो जहां पे ये फ्लैग्स बन रहे थे तो वो जो बाप का बाप है उन लोगों ने वापस उनको हुक्म दिया कि भाई आपने ये वाला फ्लैग नहीं बनाना है, ये फ्लैग जो हम बना के भेज रहे ये आपने बनाना है। तो इसका मतलब है कि ये जो हमें उस वक्त पता चला था कि जो बाप बनाने जा रहा है ये कभी भी किसी भी वक्त जिस अपने बेटे को ये कह सकता है कि भाई आपने इस हुकूमत को छोड़ के उसका साथ देना है। जिस दिन हमने देखा कि बाप पार्टी वाले जो है वो पीपल्स पार्टी या नून के साथ मिल रहे हैं, उसी वक्त जितने भी जर्नलिस्ट थे, जितने भी पॉलिटिशियंस थे, उनको इस बात का अंदाज़ा लग चुका था कि जो बाप का बाप है वो कुछ न कुछ करने जा रहा है। और दूसरी तरफ इमरान खान को गुस्सा है न्यूट्रल्स पे, क्योंकि न्यूट्रल्स ने उनका साथ नहीं दिया। उनको पता है कि न्यूट्रल्स ने ही उनको लाया था और न्यूट्रल्स को भी उसने ही एक्सटेंशन दिया था, और यही न्यूट्रल्स है इन्होंने उनको कहा भी था कि आपने अगले 5 साल तक अपने हुकूमत करनी है। यही न्यूट्रल्स थे जिनको नवाज शरीफ लंदन में बैठ के इनको गालियां दे रहा था, आसिफ अली जरदारी कराची में बैठ के इनको क्या क्या बातें नहीं कह रहा था। यही इमरान खान जो कि साजिश का शिकार हुआ, यही न्यूट्रल जो उसके साथ हमेशा खड़े होने के दावे करते थे, आखिर इन्हीं न्यूट्रल्स ने उनका साथ छोड़ दिया। अब इमरान खान को सबसे ज़्यादा गुस्सा इस बात का है कि ये जो मेरे खिलाफ साजिश हो रहे थे रिजीम चेंज की, इस बात के हवाले से वो कहता है मैं न्यूट्रल्स के पास गया, मैंने न्यूट्रल्स को बताया है कि ये जो साजिश हो रही है बहुत ख़तरनाक टाइम पे हो रही है। इस वक्त अगर हमारे खिलाफ साजिश हुई और ये साजिश कामयाब हुई तो मुल्क बहुत ही पीछे जा सकता है। हम डॉलर को भी नहीं रोक पाएंगे, हम महंगाई को भी नहीं रोक पाएंगे, हम जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है उसको भी नहीं रोक पाएंगे, और हमें मजीद डू मोर के आर्डर्स मिलते आएंगे। हमें कश्मीर को भी सेक्रीफाइस करना होगा, हमें अफगानिस्तान में अमेरिका को फिर से अड्डे देने होंगे अगर ये साजिश कामयाब होती है। तो नाज़रीन, अब हम देख सकते हैं कि नवाज शरीफ लंदन में बैठ के ये बातें इनको कहते हैं कि आपने इंडिया के साथ ताल्लुकात अच्छे रखने हैं। इंडिया से अच्छे ताल्लुकात रखने का मतलब है कि यू हैव टू सेक्रीफाइस कश्मीर, अमेरिका को हमने हड्डे देने हैं, ये हमारे हुक्मरान कहते हैं। हमारे प्राइम मिनिस्टर मीडिया के सामने आ कहते हैं बेगर्स कांट बी चूजर्स। तो इसका मतलब ये है कि जो भी अमेरिका कहेगा ये वही करेंगे। नाज़रीन, हम यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इमरान खान की बात जो है वो सच निकली। वो कैसे सच निकली? क्योंकि अब जो कुछ वो कह रहे हैं, वो कहते हैं आपने टैक्स लगाना है, आप लगा रहे हैं। वो कहते हैं प्राइस आपने बढ़ाने हैं, आप बढ़ा रहे हैं। वो कहते हैं आपने इंडिया के साथ अच्छे ताल्लुकात रखने हैं, आप वही कर।
اور وہ IMF کے ذریعے آپ کو بلیک میل کیے جا رہے ہیں۔ آپ جو باتیں مان بھی رہے ہیں اس کے باوجود بھی IMF آپ کو ڈیل پہ آمادہ نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے عمران خان نے جو کہا تھا امریکیوں کی اگر آپ بات مانیں گے وہ آپ کو کہیں گے ڈو مور، اور حقیقت میں وہی ہو رہا ہے۔ عمران خان کو ایک اور بھی ڈر تھا، وہ کہتا ہے اگر رجیم چینج کامیاب ہو گئی پاکستان کے سیاستدان کے اوپر ایک پریشر آئے گا جس طرح عمران خان کے اوپر آئی تھی کہ آپ نے اسرائیل کو تسلیم کرنا ہے، اور ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس ملک میں وہ ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے کہ اسرائیل کو ریکگنائز کرنا ہے۔ تو عمران خان کو نیوٹرلز پہ اس لیے غصہ ہے کیونکہ وہ اس سازش کو روک سکتے تھے۔ عمران خان کو اس بات پہ بھی غصہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں نے کبھی بھی نہیں کہا ہے کہ میں اپنا آرمی چیف لاؤں گا۔ تو ناظرین اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں عمران خان کو گرانے کے پیچھے صرف ایک ہی وجہ ہے، وہ ہے عمران خان نے کہا ہے کہ میں فیض حمید کو آرمی چیف بناؤں گا۔ تو عمران خان کل اب میریٹ ہوٹل میں آ کے اپنے اس بات کی صفائی دیتا ہے کہ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میں اپنا آرمی چیف لگاؤں گا یا میں جنرل فیض حمید کو آرمی چیف بناؤں گا۔ اگر ایک جو بھی پروپیگنڈا جس نے بھی کیا اس نے سارا الزام نون والوں پہ لگا دیا۔ تو ابھی بھی عمران خان نیوٹرلز پہ غصہ اس لیے ہے کہ جو کچھ ابھی بھی جو امپورٹڈ گورنمنٹ کر رہی ہے اور وہ نیوٹرلز ان کا ساتھ دے رہے ہیں۔ ساتھ کس طرح دے رہے ہیں؟ مہنگائی ہو رہی ہے، پیٹرول مہنگا ہو رہی ہے، ڈالر اوپر جا رہی ہے، انسٹیبلٹی ہے، آپ کے یہاں پہ لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہو رہی ہے، آپ انڈیا کے ساتھ بھی تعلقات بنا رہے ہیں، آپ اسرائیل کو ریکگنائز کرنے کے لیے ماحول بنا رہے ہیں، آپ امریکہ کو اڈے دینے کے لیے بھی ماحول بنا رہے ہیں۔ تو یہ سارے وہ چیزیں عمران خان کے ہوتے ہوئے یہ نہیں ہو سکتے تھے۔ ابھی بھی عمران خان یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے امریکہ ہے یا بگ پاورز ہے ان کے لیے سردرد بن گیا ہے، کیونکہ عمران خان کے ہوتے ہوئے وہ ان چیزوں کو کبھی بھی اکنالج نہیں کرے گی کہ پاکستان اسرائیل کو ریکگنائز کریں یا امریکہ کو یہاں پہ اڈے دے دیں یا پھر ڈو مور کے پالیسیز پہ آپ چلتے رہیں۔ عمران خان کو اس لیے غصہ ہے کہ جو کام اس نے ملک کے لیے کیا تھا وہ لانگ ٹرم کے لیے کر رہا تھا، وہ شارٹ ٹرم کے لیے نہیں کر رہا تھا، وہ اپنے سیاست کے لیے نہیں کر رہا تھا۔ اس نے کہا 5 سال مجھے رہنے دیں، میں سب کچھ ٹھیک کروں گا۔ کووڈ میں جتنے مشکلات اس کے لیے آئے، پھر اس کے بعد جو پارٹیز میں جو آپ نے بہاب بنایا تھا بلوچستان میں، اس کے جو بلیک میلرز کو آپ نے اس کے ساتھ شامل کیا، ایک طرف MQM تھا، ایک طرف مسلم لیگ کاف تھا۔ تو اس بات پہ اس کو غصہ ہے کہ جس طرح وہ پلان لے کے آیا تھا کہ میں پاکستان کے لیے یا اس ملک کے لیے کچھ کر جاؤں گا، اس کو کچھ کرنے نہیں دیا۔ کس نے نہیں دیا؟ یہی نیوٹرلز نے نہیں دیا۔ تو ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ سننے میں تو یہی آ رہا ہے کہ نیوٹرلز پھر سے عمران خان سے بیٹھنے کو تیار ہے۔ عمران خان کو عمران خان کو یہ یقین دلایا ہے کہ آپ نے کوئی دھرنا نہیں دینا ہے، آپ نے یہ جو امریکہ والی بیانیہ کو ختم کرنا ہے، تو ہم الیکشن کی طرف جائیں گے۔ لیکن عمران خان نے کہا ہے کہ میں یہ امریکہ والا بیانیہ تو ختم نہیں کروں گا، بہرحال دھرنے نہیں دوں گا۔ آپ نے الیکشن جتنا جلدی ہو سکتا ہے کراؤ تاکہ ملک کے مستقبل کو سنوارا جائے۔ بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ جائیں تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔